अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। आपका दिन अच्छा गुजरा है। अल्लाह ताला की ज़ात आप पर अपना साया कायम रखे, रहमतें फरमाए, करम फरमाए, आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और आपके वालिदैन का आप पर साया कायम रहे। इससे पहले कि हम वीडियो की तरफ चलें, आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें और जो आपसे सवाल किया जाए कमेंट्स में प्लीज उसका जवाब जरूर दें ताकि हमें उससे मजीद मदद मिल सके इंप्रूवमेंट करने की। बहुत शुक्रिया। चलते हैं जरा वीलॉग की तरफ। दोस्तों, अनोखा लाडला खेलने को पूरा सिस्टम मांग रहा है, पूरा आइन मांग रहा है, पूरे अदालती निजाम को अपने घर की लोंडी बनाना चाहता है। इमरान खान के मुतालबात हमेशा से अनोखे ही रहे हैं। जिस तरह इमरान खान साहब फरमाइशें कर रहे हैं, जिस तरह इमरान खान साहब रोज नए नए मुतालबे कर रहे हैं, लगता है कि इमरान खान साहब को दोबारा सदर या वज़ीर आज़म की सीट पर बिठाना पड़ेगा। अब वो तो अल्लाह का शुक्र है कि बिठाने वालों के दिन थोड़े रह गए, वरना इस टाइम जो बैठे हुए हैं आपकी बड़ी अदालत में, वो तो शायद कह भी दे कि इनको बना दे दोबारा बगैर वोटों के। बट एनी हाउ, मसूफ ने आज सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त फाल कर दी है, मेरे तमाम मुकदमात इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लाहौर कोर्ट या पेशावर हाई कोर्ट में जो है वो ट्रांसफर कर दिए जाए। तो मतलब मेरे जिन्ने भी जुर्म ने वो मेरे यारा कोल, दोस्ता कोल, बेलियां कोल, मित्रा कोल, सजना कोल ट्रांसफर कर दो। क्यों? इस्लामाबाद वाले मेरे खिलाफ दे रहे हैं, मेरे खिलाफ नहीं दे रहे। वो अगर सही बात कर रहे हैं तो वो जाहिर है इमरान खान के खिलाफ ही गिने जाएंगे। तो वो फरमा ये रहे हैं कि नहीं जी, इनको आप फारग कर दें, इनसे मतलब मेरी जान छुड़ा दें और मुझे मतलब वापस वहां पर भेज दें जहां से मैं मुझे रिलीफ मिल जाए। ये इमरान खान साहब की फ्रेश और ताजा जो है ना वो फरमाइश है। खुल्लम खुल्ला अदालती सहूलतकारी का एतराफ हो रहा है। लाहौर हाई कोर्ट से इमरान खान की सहूलतकारी होती है। इमरान खान जानता है जब तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फैसला नहीं हो जाता सजा के खिलाफ अपील पर, तब तक सुप्रीम कोर्ट तक मामला नहीं आ सकता। इसलिए बंदयाल साहब भी रिलीफ देने में बेबस है। अगर यहां पर बंदयाल साहब का बस चले ना तो वो फिर वही ऑर्डर करें। आपको याद है 9 मई के बाद उन्होंने कहा था कि जी एक तो इनको अगले 2 घंटे में पेश करें, मर्सिडीज गाड़ी होनी चाहिए, किसी किस्म की तकलीफ ना हो। और जब वो इमरान खान साहब को पेश करवा लिया अपने पास बिठाकर और उनको कहा गुड टू सी यू, जब वो एक मुजरम, पहले तो उस मुजरम को आपने अपने पास बुला लिया और जब उन मुजरम को अपने पास लेके आ गए तो उसके बाद उन्होंने कहा जी कि गुड टू सी यू। अब गुड टू सी यू है, वो आप खुद समझदार है कि गुड टू सी यू क्या होता है अगर एक मुलजम के लिए। लेकिन उनका क्योंकि बस नहीं चल रहा इसलिए वो ये सब कुछ जो है, लेकिन खैर ये इमरान खान साहब है, कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं। मसूफ ने फिर दीगर सहूलतकारों की देखना शुरू कर दिया है। बंदयाल साहब से पसे पर्दा तो यही दरखास्त है कि अगर आप बराह रास्त रिलीफ नहीं दे सकते तो कम अज कम मेरा केस लाहौर हाई कोर्ट मुंतकिल कर दें। मसूफ फरमाते हैं कि जज हमायूं दिलावर मुझसे नफरत करता है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हदायत पर जज हमायूं ने मुझे सजा दी थी। मैंने ये अनोखी मिसाल ही देखी है कि केस में दूसरे सूबे में मुंतकिल करवाने की दरखास्त, यानी वफाक से उठाकर केस किसी सूबे की हाई कोर्ट में ले जाया जाए। यहाँ बहरहाल इमरान खान की दरखास्त किसी सूरत आईनी रसूली नहीं, लेकिन कोई बैद नहीं कि बंदयाल साहब कोई ऐसा ऑर्डर कर दे। क्योंकि इमरान खान साहब ने एक सूबे में 10 साल हुकूमत की है और एक सूबे में 5 साल हुकूमत की है। तो वो चाहते हैं कि वहां पर जो बाकियात हैं, बाकियात वो वहां पर 10 साल की बाकियात है, पंजाब में 5 साल की बाकियात है। और हो सकता है जब पंजाब या केपीके से भी इमरान खान साहब को रिलीफ ना मिले, वहां पर भी जमीर जागे और इंसाफ करें, तो फिर इमरान खान साहब हो सकता है कि मेरा केस लंदन ट्रांसफर कर दें या फिर मेरा केस इसराइल ट्रांसफर कर दें, क्योंकि मुझे वहां से इंसाफ मिलेगा। और अगर वहां से भी ना मिला तो फिर इमरान खान साहब कोई और भी तरीका अपना सकते हैं। लेकिन एनी हाउ ये होने नहीं जा रहा, ये हो नहीं सकता। लेकिन एक बात आपको बता दूं, बंदयाल से कुछ बैद नहीं है। बंदयाल क्या करने वाला है जाने से पहले हो सकता है बंदयाल जो है वो बैलेंस करने की कोशिश कर रहा हो। मरियम नवाज की दरखास्त निपटा दी, राणा सनाउल्लाह की निपटा दी, ये निपटा दी, वो निपटा दी, और एंड में आकर इमरान खान को बड़ा रिलीफ देती कि मैं तो इंसाफ कर रहा था, आप लोगों के साथ भी इंसाफ किया और मैंने इमरान खान के साथ भी इंसाफ किया। कुछ भी हो सकता है, इसका पूरा ख्याल रखना पड़ेगा। अच्छा जी, आरिफ अलवी ने जिस तरह पाकिस्तान की दुनिया भर में जग हसाई कराई, ये मामला अभी दबा नहीं। अलवी साहब शदीद मुश्किलात में दिखाई देते हैं। ये मामला इतनी आसानी से दबने वाला नहीं है, क्योंकि आरिफ अलवी ने तो अपने खिलाफ बहुत कुछ दे दिया है। इससे पहले किसी सदर ने ऐसा नहीं किया। चूंकि अलवी साहब ने अपने अमले पर डाला तो हुकूमत की इंक्वायरी जरूर करवानी चाहिए। इंक्वायरी में अलवी साहब झूठे साबित होते नजर आ रहे हैं, क्योंकि सदर अलवी के लॉ डिपार्टमेंट के हेड जस्टिस रिटायर्ड जाहिद हुसैन ने भी कहा है कि अलवी ने जिस बिल पर एतराज नहीं लगाया, ना इस बारे में कुछ बताया है, अमले ने ईमानदारी से काम किया है, कोई हेरा फेरी नहीं की। आला अदलिया के साबिक जज
اور ایوان صدر کے قانونی امور کے سربراہ یہ موقف الوی صاحب کو مزید پھنسا دیتا ہے۔ رہی صحیح کسر اپنے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے پوری کر دی، کہا کہ صدر مملکت کو بل پر اعتراض تھا تو توجہ لکھ کر بھیج دیتے، تحریری طور پر واپس نہ بھیجنا ان کی غلطی ہے۔ مطلب یہاں پر اگر دیکھا جائے تو الوی جو ہے وہ اپنوں سے ہی چپیڑیں کھانے کے لیے بالکل تیار ہے۔ اپنوں سے مراد یہ جو بیرسٹر علی ظفر صاحب ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، بہت بڑے کیس لڑے ہیں انہوں نے، وہ خود کہہ رہے ہیں کہ اگر اعتراض تھا تو جب تک اس کو پیپر پر لکھ کر اس کو اعتراض لگا کر آفیشلی رجسٹرڈ کر کر آپ واپس نہیں بھیجتے، وہ کسی کو کیا پتا اعتراض ہے کہ نہیں ہے۔ جب آپ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں یا اپنے عملے کے پاس رہنے دیتے ہیں، اس کو واپس نہیں بھجواتے، اس سے پہلے ہزاروں بل جو ہیں وہ الوی صاحب جو ہیں وہ سائن کر چکے ہیں، ان کو کوئی طریقہ کار سمجھانا یا ان کو کوئی بتانے کے لیے تو میرے خیال میں ضرورت نہیں تھی۔ لیکن کیونکہ جس طرح نصرت جوید صاحب نے اپنے اس پروگرام میں کہا کہ ایک رات پہلے الوی صاحب تحریک انصاف کے کچھ عہدیداروں کے ساتھ رات کو ڈنر پر تھے، F8 F10 پتہ نہیں کس جگہ پر تھے، وہاں پر ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور وہاں پر جب ان کے ساتھ کھانا کھا رہے ہوں گے، جہاں پر ان کے ساتھ خوش گپیوں میں مصروف ہوں گے، ہو سکتا ہے وہاں پہ کوئی مشاعرہ بھی ہو، تو جوش خطابت جوش جذبات میں آ کر ان کو یاد کروایا ہو، عہدیداروں نے ان کو غیرت دلائی ہو کہ الوی صاحب تسی ایک دنداں والے ڈاکٹر ساجے، تہاڈا عمران خان نے صدر بناتا ہے تانوں، تسی کی کر رہے جے، تسی کیڑے بل تے سائن کرتے نے، اس تو بعد فلانا بھی چکیا گیا، فلانا بھی چکیا گیا، کہ خدا دا خوف کرو۔ تو پھر الوی صاحب جذبات میں آئے، ان کے اندر کے جذبات ابھرے، انہوں نے کہا اچھا جی میں نے غلط کر دیا، کوئی بات نہیں میں صبح ٹھیک کر دوں گا۔ تو اب وہ اپنے تحریک انصاف عمران خان کے کلوز اور گالیوں سے بچنے کے لیے انہوں نے پنگا تو لیا ہے، لیکن دوسری طرف پورے ملک کی عزت داؤ پر لگا دی ہے، یہ آپ کے سامنے ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بٹ اینی ہاؤ اس میں ابھی جان چھوٹنے والی نہیں ہے۔ اچھا جی ایک اور دھماکہ دار خبر پر بات کریں گے۔ سائفر کیس میں عمران خان نے ایک اور کردار کو پھنسا دیا۔ حمید گل صاحب کے صاحبزادے عبداللہ گل نے دعویٰ کیا کہ عمران خان نے سائفر تحقیقات میں FIO کو جہاں قریشی کا نام دیا، وہاں نیازی نے سارا جو ملبہ ہے جنرل فیض پر ڈال دیا۔ کہا جا رہا ہے کہ عمران نے سائفر والے معاملے میں فیض حمید کو ماسٹر مائنڈ قرار دیا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، کیونکہ اب آفیشل سیکرٹ ایکٹ لگے گا جو سب کچھ بہا کر لے جائے گا۔ عبداللہ گل صاحب نے بتایا کہ FIA نے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے سابق ادارے سے گرفتاری کی اجازت بھی طلب کی جائے، یعنی فیض حمید کی بھی سائفر کیس میں گرفتاری ہونے جا رہی ہے۔ یہ تو بہت پہلے طے ہو چکا ہے کہ عمران خان محسن کشی کی مشین ہے، بلکہ اپنے محسن کھانے والی بلا ہے، لیکن یہ ایک اور محسن جو اس کو یہاں تک لے کے آیا۔ اگر اس میں کچھ سچائی ہے کہ یہ سائفر والے کیس کا جو ہیڈ ہے، سرگنا ہے، جو پلانر ہے، جس نے سارا کچھ کیا ہے، وہ جنرل فیض حمید ہے، دوستو جنرل فیض حمید کا جو نقصان ہوگا وہ ہوگا، لیکن عمران خان کے بارے میں تو میرے خیال میں اس کے بعد مہر لگ جائے گی کہ عمران خان کسی کا نہیں ہے۔ دیکھیں بہت سارے عمران خان کے ساتھ ہے، بہت ساروں نے عمران خان کو اوپر لے کے گئے، جب تک جہانگیر ترین اور علیم خان عمران خان کے ساتھ تھے یہ اس کو لے کر سنبھل کر چلتے تھے، یہ صرف اوپر جا رہا تھا، کیونکہ وہ ان کا پیسہ، انویسٹمنٹ، دماغ، ان کے ساتھ کیا کیا چیزیں شامل نہیں ہوگی عمران خان کو یہاں تک لانے کے لیے۔ لیکن جیسے ہی عمران خان نے اپنے ان دونوں محسنوں کو ڈچ کرایا، ان کو نکال کر سسٹم سے باہر پھینکا، پارٹی سے پھینکا، ان کو اندر ڈلوایا، ان کے ساتھ جو کیا وہ آپ کے سامنے، اس کے بعد عمران خان کا زوال شروع ہوا۔ تو یہاں پر اگر عمران خان صاحب کا زوال اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ اس کے جو بہترین دو دوست تھے، انویسٹر تھے، اس کے لیے سب کچھ کر رہے تھے، ان کے ساتھ عمران خان کر سکتا ہے، تو پھر جنرل فیض حمید کے ساتھ جو کرے گا وہ تو میرے خیال میں دنیا دیکھے گی۔ لیکن خیر یہ دعویٰ ہے، آگے جا کے دیکھتے ہیں اس پہ کیا خبر نکلتی ہے، کیا ہوتا ہے، لیکن یہ ایک بہت بڑا دعویٰ ہے اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ دوستو عمران خان کی کابینہ میں شامل ایک وزیر صاحبہ کی قابلیت محض یہ ہوتی تھی کہ وہ عمران خان کو ہینڈسم کہتی تھی۔ پاکستان میں اچھے موسم کی وجہ سے عمران خان قرار دیتی تھی کہ جو اتنے بھی پاکستان میں خوبصورت موسم میں بارشیں ہوتی ہیں وہ صرف عمران خان کے حسن کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ محترمہ زرتاج گل صاحبہ، یہ محترمہ بھی شکنجے میں آ گئی ہیں، اینٹی کرپشن نے ان کی بڑی کرپشن پکڑی ہے۔ زرتاج گل اور ان کے شوہر پر سرکاری ٹھیکوں میں اچھی خاصی کمیشن کھانے کا الزام ہے۔ اب اینٹی کرپشن طلب کرتی ہے تو پیش نہیں ہوتے۔ اینٹی کرپشن اور پنجاب پولیس نے زرتاج گل کے گھر پر چھاپے مارے، سلسلہ جاری ہے، لیکن تاحال گرفتاری سے بچ سکی ہیں۔ اور اس کا مطلب یہ تھوڑی کہ آپ سونے ہیں تو آپ کو ہر جرم میں معافی مل جائے گی، مطلب ملنی بھی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہاں پر زرتاج گل صاحبہ جو ہے وہ آپ کو معافی نہیں ملے گی، کیونکہ ظاہر ہے انجوائے تو بڑا کیا ہوا ہے نا، اب جو آپ حساب تو دینا پڑے گا، جو لاکھوں کروڑوں اربوں روپے کمائے ان کا حساب تو دینا پڑے گا، اس میں تو جان نہیں چھوٹنے والی۔ خیر آخر میں ایک چھوٹا سا لطیفہ آپ کو سناؤں، عمران خان کو جو لطیفے بلکہ جوکر صحافی سپورٹ کرتے تھے، ان میں سے صابر شاکر ٹاپ پر ہے۔ مصروف نے دعویٰ کیا کہ اٹک جیل میں عمران خان قید ہے، عمران خان کا ہم شکل قید ہے، عمران خان کہیں اور موجود ہے۔ یوتھیوں کو اس طرح کے دلاسے دلائے جا رہے ہیں کہ آپ اندازہ کریں کہ آپ بلیو نہیں کر سکتے۔ صابر شاکر یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ جو
अटक जेल में कैद है वो इमरान खान का हम सब उम्मीद वाला एक था ना वो प्रोग्राम जियो का, उसमें इमरान खान साहब बन के आते थे, शायद जेल में वो इमरान खान साहब है, यानी कि 2 नंबर इमरान खान साहब है, जेल इमरान खान है, और इमरान खान साहब को बड़ी खूबसूरत जगह पे कहीं रखा हुआ है। वो स्विट्जरलैंड भी हो सकता है, जनेवा भी हो सकता है, पेरिस भी हो सकता है, न्यूयॉर्क भी हो सकता है, एम्स्टर्डम भी हो सकता है, जहां पे इमरान खान साहब पुरसुकून जिंदगी अपने बच्चों के साथ गुजार रहे हैं, और जेल में इमरान खान का हम शक्ल बैठा हुआ है। आप अंदाजा करें कि यूट्यूब पर पैसे कमाने के लिए, और ये जुम्बी जो दौलत शाह की चुईयां हैं, जिनको मैं दौलत शाह की चुईयां कहता हूं यूथियों को, उनकी अकल देखें कि वो इस बात को भी मानेंगे कि जो साबर शाकर कह रहा है वो ठीक कह रहा है। यहां पर आके मुझे लगता है, पता खुदा की कसम, अब मैं वेट कर रहा हूं कि मेरा यार साउथ बार्ट जो है वो इस पर रिएक्शन देगा, वो इस पर बताएगा कि साबर शाकर जो कह रहा है वो ठीक कह रहा है। असल में जो जेल में इमरान खान का हमशक्ल है, इमरान खान जो है वो दुबई में, अबू धाबी में बैठा है, और साउथ बार्ट उससे मुलाकात भी कर चुका है। ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि जाहिर है जो तहरीक इंसाफ में जाएगा उसका ऊपर वाला हिस्सा खाली हो जाएगा। अपना ख्याल रखें, इजाजत दें, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकन को प्रेस करें, उसके अलावा लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। साबर शाकर की बात में कितनी सच्चाई है, क्या आप लोग इस पे कमेंट करके बता सकते हैं? क्या अटक जेल में इमरान खान का हम शक्ल गिरफ्तार अरेस्ट है और इमरान खान कहीं और बैठा हुआ है? इस सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा। इंशाल्लाह आप लोगों से फिर बात होगी।